आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। गुरु गोबिंद सिंह जी के 2 जवान बेटों की शहादत की याद में आज पहला वीर बाल दिवस मनाया जा रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी दिल्ली के मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में जारी प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज से मौसम सरमा के क़याम के लिए तेलंगाना का 5 रोज़ा दौरा कर रही हैं। शुमाली भारत के मुतादिद इलाकों में सर्द लहर और धुंध के हालात जारी रहने से मामूल की जिंदगी मुतासिर हुई है। और ख़वातीन के नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप के फाइनल में मौजूदा आलमी चैंपियन निखत जरीन का मुकाबला अनामिका से और आसाम की लवलीना बोरगोहेन का सामना आलमी यूथ चैंपियन अरुंधति चौधरी से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में वीर बाल दिवस मनाने के एक तारीखी प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। इस साल 9 जनवरी को श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के प्रकाश पुरब के मौके पर वजीर आजम ने ऐलान किया था कि 26 दिसंबर को जो श्री गुरु गोबिंद सिंह के साहिबजादे जोरावर सिंह और साहिबजादे बाबा फतेह सिंह की शहादत का दिन है, वीर बाल दिवस के तौर पर मनाया जाएगा। प्रोग्राम के दौरान तकरीबन 300 बाल कीर्तनीस के जरिए अदा किए जाने वाले शबद कीर्तन का एहतमाम किया जा रहा है। हुकूमत मुल्क भर में इस सिलसिले में बातचीत और शराकतदारी पर मबनी मुख्तलिफ प्रोग्रामों का इनेकाद कर रही है ताकि शहरियों बिलखुसूस नौउम्र बच्चों को साहिबजादों की गैर मामूली शुजात की कहानी के बारे में बाखबर किया जा सके। इस कोशिश के तहत मुल्क भर के स्कूल और कॉलेजों में मजमून नवीसी और क्विज मुकाबलों और दीगर सरगर्मियों का इनेकाद किया जाएगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने नेपाल के वजीर आजम की हैसियत से मुंतखब होने पर पुष्प कमल दहल प्रचंड को मुबारकबाद दी है। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि भारत और नेपाल के दरमियान मुनफरिद ताल्लुकात गहरे सकाफती राब्तों और अवाम से अवाम के दरमियान पुरजोश रिश्तों पर मुनहसर हैं। जनाब मोदी ने कहा कि वो इस दोस्ती को मजीद मजबूत करने के लिए नेपाल के वजीर आजम के साथ काम करने के मुतमन्नी हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू हैदराबाद के राजीव गांधी बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पर पहुंची और आंध्र प्रदेश के कुर्नूल जिले के श्रीसैलाम के लिए रवाना हो गईं। सदर जमहूरिया को आज शाम हाकिमपेट में फिजाइया के एक स्टेशन पर इस्तकबालिया दिया जाएगा। यहां वो मौसम सरमा के दौरान के क़याम के लिए पहुंची हैं। वो हैदराबाद के मज़ाफ़ात में बोलाराम में वाक़े राष्ट्रपति निलायाम में इस माह की 30 तारीख तक क़याम करेंगी। वो आंध्र प्रदेश में श्रीसैलाम मंदिर जाएंगी और सियाहत के मरकजी वजारत की प्रसाद स्कीम के तहत इस मंदिर के फरोग से मुताल्लिक प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगी। सदर जमहूरिया श्रीसैलाम में श्री शिवाजी स्फूर्ति केंद्रम भी जाएंगी और इसके बाद वो राष्ट्रपति निलयम पहुंचेंगी। सदर मुर्मू हैदराबाद में केशव मेमोरियल एजुकेशन सोसाइटी के तलबा और असातिज़ा से खिताब करेंगी। वो इंडियन पुलिस सर्विस के तरबियत हासिल करने वाले अफसरान से खिताब करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल नेशनल पुलिस अकेडमी का भी दौरा करेंगी। मुल्क भर में पिछले 24 घंटे के दौरान मजमूई तौर पर कोविड के 196 नए मामलों की खबर है। सेहत की मरकजी वजारत ने बताया है कि इसी मुद्दत के दौरान 190 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। सेहतियाबी की मौजूदा शरह 98.8% है। भारत में जांच के बाद मुतासिर पाए जाने वाले अफराद की फिलहाल तादाद 3,428 है, जो कुल मामलात का 0.01% है। मुतासिर पाए जाने की मौजूदा हफ्तेवार शरह 0.16% है। वजारत ने बताया है कि मुल्कगीर टीकाकारी मुहिम के तहत पिछले 24 घंटे के दौरान 29,818 से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए गए हैं। सेहत के मरकजी वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया कोविड-19 की सूरत-ए-हाल पर आज इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के साथ एक मीटिंग मुनक्किद करेंगे। ये मीटिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुनक्किद की जाएगी। कुछ दिन कबल डॉक्टर मांडविया ने आलमी सतह पर कोविड के हालिया मामलात में इजाफे के तनाजुर में सेहत के रियासती वज़रा के साथ भी एक मीटिंग की थी। उन्होंने नई किस्म का पता लगाने के लिए जांच के बाद मुतासिर पाए जाने वाले नमूनों की मुकम्मल जीनोम सीक्वेंसिंग की खातिर निगरानी के निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए कहा। इससे अगर मुल्क में कहीं कोई नई किस्म है उसका बरवक्त पता लगाने को यकीनी बनाया जा सकेगा।
इससे قبل وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ کی صدارت کی تھی اور سست رویے کے خلاف خبردار کیا تھا اور سخت نگرانی کا مشورہ دیا تھا۔ آئندہ تہواروں کے پیش نظر انہوں نے ماسک پہننے سمیت سبھی سے کووڈ سے متعلق احتیاط برتنے پر زور دیا تھا۔ حکومت نے کئی ملکوں میں کووڈ معاملوں میں جاری اضافے کے پیش نظر کل پورے ملک کے سبھی صحت مرکزوں پر آزمائش کے طور پر ایک مشق کا اہتمام کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ صحت کی مرکزی وزارت نے سبھی ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو لکھا ہے کہ وہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کی غرض سے صحت عامہ کے مطلوبہ اقدامات کے لیے تیار رہیں۔ اس آزمائشی مشق کے دوران صحت سہولیات کی دستیابی، بستروں کی گنجائش، ڈاکٹروں، نرسوں اور نیم طبی عملے سمیت انسانی وسائل کی زیادہ سے زیادہ دستیابی پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ شمالی بھارت میں اس مہینے کی 31 تاریخ تک سرد لہر کے حالات جاری رہیں گے۔ آکاشوانی نیوز سے بات کرتے ہوئے بھارت کے محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر مرتنجے مہاپاترا نے کہا ہے کہ نئے سال کی آمد تک درجہ حرارت معمول پر آنے کا امکان ہے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب، ہریانہ، اتر پردیش، دلی اور ملک کے دیگر علاقوں میں اگلے 2 دن تک دھند چھائی رہے گی۔ قومی راجدھانی خطہ دلی میں سرد لہر کے حالات میں مزید شدت آ گئی ہے۔ یہاں زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم درجہ حرارت میں مزید کمی آئی ہے۔ قومی راجدھانی کے شہری سخت سردی سے دوچار ہیں۔ راجستھان کے متعدد اضلاع میں بھی کوہرے اور شدید سردی کا سلسلہ جاری ہے۔ ریاست میں سیکر ضلع میں فتح پور کا علاقہ سرد ترین رہا۔ یہاں درجہ حرارت -1.5 ڈگری سیلسیس تھا۔ ہل اسٹیشن ماؤنٹ ابو میں کم سے کم درجہ حرارت -1 ڈگری تھا۔ جے پور کے موسمیات کے مرکز کے مطابق نئے سال کے موقع پر درجہ حرارت میں مزید کمی آنے کا امکان ہے۔ بہار میں پٹنہ ضلع میں سردی کی وجہ سے 8ویں کلاس تک کے اسکول اس مہینے کی 31 تاریخ تک بند رہیں گے۔ شمالی امریکہ میں لاکھوں لوگ بجلی کے بغیر کرسمس منا رہے ہیں کیونکہ ایک ہفتے تک جاری رہنے والے مہلک موسم سرما کے طوفان نے امریکہ اور کینیڈا کے ایک بڑے حصے کو متاثر کر رکھا ہے، جس سے شدید برف باری، سیلاب اور ہلاکتوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ موسم سرما کے طوفان سے اب تک کم سے کم 30 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ پورے امریکہ میں سفر میں رکاوٹ پیدا ہوئی ہے۔ مرکزی تحقیقاتی بیورو CBI نے ویڈیوکون کے چیئرمین وینو گوپال دھوت کو ICICI بینک قرض دھوکہ دہی معاملے میں گرفتار کیا ہے۔ ذرائع نے کہا ہے کہ انہیں ممبئی سے گرفتار کیا گیا۔ 2 دن قبل CBI نے ICICI بینک کی سابق CEO اور مینیجنگ ڈائریکٹر چندا کوچر اور ان کے شوہر دیپک کوچر کو اسی معاملے میں گرفتار کیا تھا۔ خواتین کے نیشنل باکسنگ چیمپئن شپ 2022 کے تحت آج بھوپال میں 50 کلو گرام کے زمرے کے فائنل مقابلے میں موجودہ عالمی چیمپئن نکھت زرین کا مقابلہ انامکا سے ہوگا۔ نکھت تلنگانہ کی نمائندگی کر رہی ہیں۔ انہوں نے سیمی فائنل مقابلے میں AIP کی شیویندر کور کے خلاف آسانی سے 0 کے مقابلے 5 پوائنٹ سے جیت حاصل کی۔ 75 کلو گرام زمرے کے فائنل مقابلے میں آسام کی لولینا بورگوہین کا مقابلہ SSCB کی 2021 عالمی یوتھ چیمپئن اروندھتی چودھری سے ہوگا۔ لولینا بورگوہین نے سیمی فائنل مقابلے میں مدھیہ پردیش کی جگیاسا راجپوت کو آسانی سے ہرایا۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ گرو گوبند سنگھ جی کے 2 نوعمر بیٹوں کی شہادت کی یاد میں آج پہلا ویر بال دیوس منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی دلی کے میجر دھیان چند نیشنل اسٹیڈیم میں جاری پروگرام میں شرکت کر رہے ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج سے موسم سرما کے قیام کے لیے تلنگانہ کا 5 روزہ دورہ کر رہی ہیں۔ شمالی بھارت کے متعدد علاقوں میں سرد لہر اور دھند کے حالات جاری رہنے سے معمول کی زندگی متاثر ہوئی ہے۔ اور خواتین کے نیشنل باکسنگ چیمپئن شپ کے فائنل میں موجودہ عالمی چیمپئن نکھت زرین کا مقابلہ انامکا سے اور آسام کی لولینا بورگوہین کا سامنا عالمی یوتھ چیمپئن اروندھتی چودھری سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔